शेखुपुरा में एक स्कूल जिसमें एक प्रिंसिपल जो कि नाजेबा हरकत करके बच्चियों को परेशान करता रहा। सुनने में आया कि टीचर्स को भी परेशान करता रहा। स्कूल का पहले मैं नाम बताऊंगा ताकि ये स्कूल इतना गंदा हो जाए कि इसकी दूसरी ब्रांच भी बंद हो जाए। इसका नाम है नूरुल हुदा इस्लामिक साइंस सिस्टम। तो स्कूल में ऐसा क्या हुआ? एक ऑफिस था उसका, जी। उसमें उसने कैमरा लगाया हुआ था, उसने उसका नाजायज इस्तेमाल किया। उसी टेबल पे वो नाजेबा हरकत खवातीन के साथ करता रहा जहां पे वो उसने मेहमानों के लिए जो जगह बनाई। ये बात कैसे बाहर निकली? मतलब उसने तो डराया हुआ था बच्चियों को और एक टीचर्स बच्ची को। ने बोल्ड स्टेप लिया, उसने अपनी फैमिली को बताया तो वहां से बात निकली है। इस स्कूल में कितनी टीचर्स थी, कितनी बच्चियां वहां पे ज़ेर तालीम? 22 उस्तानियां थी, 600 के करीब बच्चियां थी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी। आप देख रहे हैं सोनिया मुल्तानी ऑफिशियल। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि माँ की गोद एक बच्चे की पहली दरसगाह होती है। उसके बाद उसकी दूसरी दरसगाह उसका स्कूल, उसका रूहानी माँ बाप जिसको उस्ताद कहते हैं। उस्ताद उसको आगे बढ़ने का तरीका बताता है, दुनिया को मुकाबला करने का तरीका बताता है। तो इसी के साथ आज हम बात करेंगे शेखुपुरा में एक स्कूल जिसमें एक प्रिंसिपल जो कि नाजेबा हरकत करके बच्चियों को परेशान करता रहा और सुनने में आया कि टीचर्स को भी परेशान करता रहा। इसी बारे में हम बात करेंगे आज सैयद फुरकान शाह साहब से। वो इस बारे में तफसील बताएंगे कि ऐसा क्या हुआ स्कूल में और क्या क्या वाकयात हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। स्कूल का पहले मैं नाम बताऊंगा ताकि ये स्कूल इतना गंदा हो जाए कि इसकी दूसरी ब्रांच भी बंद हो जाए। जी इसका नाम है नूरुल हुदा इस्लामिक साइंस सिस्टम। जी ये शेखुपुरा में 2 स्कूल हैं, एक को सील किया गया। सबसे पहले तो मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा हुकूमत वक्त से, खास तौर पे सूबाई हुकूमत से, कि इसको अपनी तहवील में ले लें, इस स्कूल को खुद चलाएं। इस बंदे के साथ यही सजा बेहतरीन है कि इसके हाथ में ऐसे इख्तियार होना ही नहीं चाहिए। तो सर उस स्कूल में ऐसा क्या हुआ? उस स्कूल में ऐसा हुआ कि एक ऑफिस था उसका, जी उसमें उसने कैमरा लगाया हुआ था। कैमरा लगाने का पर्पज ये होता है कि आए गए का ध्यान रहे, कोई मेमोरी आपकी स्टोर होती रहे। तो उसने उसका नाजायज इस्तेमाल किया। उन्हीं सोफों पे, उसी टेबल पे वो नाजेबा हरकत खवातीन के साथ करता रहा जहां पे वो उसने मेहमानों के लिए जो जगह बनाई थी। जी। तो बच्चियां और टीचर्स खामोश क्यों थे? इज्जत के लिए। आप हमारे माशरे में ऐसा होता है कि अगर कोई बच्ची अपने घर आके बताए ना मुझे रास्ते में कोई छेड़ता है, जी तो पेरेंट्स ये इकदाम करते हैं कि उस बच्ची को तालीम से हटा लेते हैं। वो हम्म। ये नहीं करते कि उस बेगैरत को सजा दें, उसकी कंप्लेन करें, वो अपने बेटी को हटा लेते हैं। तो बच्चियां बेचारी अपने घर के माहौल से डरती हैं। इसमें टोटल जो कसूर है वो पेरेंट्स का है। पेरेंट्स बच्चों पे एतमाद बहाल करें, बच्चों को अपना दोस्त बनाएं, ताकि इस तरह की किसी भी हरकत करने वाले को बच्चे अपने पेरेंट्स को बताएं और वो आगे से इदारों तक ऐसे लोगों की बात बताएं। तो सर ये बात कैसे बाहर निकली? मतलब उसने तो डराया हुआ था बच्चियों को और एक टीचर्स बच्ची को। ने बोल्ड स्टेप लिया, सही। उसने अपनी फैमिली को बताया तो वहां से बात निकली है। अगर वो बच्ची बोल्ड स्टेप ना लेती तो कभी भी इस बेगैरत का कला कमा नहीं होना था। तो इस स्कूल में कितनी टीचर्स थी, कितनी बच्चियां वहां पे ज़ेर 22 तालीम? उस्तानियां थी, 600 के करीब बच्चियां थी। तो सर 600 बच्चियों को वो हरासा करता था, वो परेशान करता था। अगर 600 बच्चियों के वालिदैन आज आवाज उठाएं तो मेरे ख्याल में कि आइंदा इस तरह का वाकया नहीं होगा। कोई आवाज नहीं उठाएगा, कोई इसके खिलाफ विटनेस नहीं देगा। उसके रीजंस ये हैं कि लोग डर जाएंगे कि हम माशरे में जिएंगे कैसे, हमारा माशरा बड़ा गलत है। वो मौलवी को भूल जाएंगे और उन लोगों के पीछे पड़ जाएंगे। सर आपको नहीं लगता कि बारिश का पहला कतरा तो किसी को बनना चाहिए? बस मैं, अगर आप बुरा ना माने तो आपसे कोई क्वेश्चन करूं। जी जी आप भी एक लाहौर के अलावा आपने तालीम हासिल की है, जी इस तरह का आपने भी बचपन में कोई वाकया देखा होगा या सुना होगा? अगर है तो जरूर नाजरीन से शेयर कीजिएगा। जी जरूर। मैं ये वाकया मैं बताना चाहती हूँ कि हमारे अपने, क्योंकि मुझे किसी किस्म का डर नहीं है। मैंने तब भी आवाज उठाई थी और मैं आज भी ये बता रही हूँ कि हम जिस स्कूल में पढ़ते थे, हमारा मकतब स्कूल था, हमारी अपनी बस्ती में, हमारे गांव में था। तो हमारा जो उस्ताद, जिस टीचर से हम पढ़े, वो बहुत अच्छा था। उसका ट्रांसफर हो गया, उस वक्त हम अगले स्कूल में चले गए। जो हम मेरे छोटे बहन भाई थे, मेरे बस्ती के बच्चे, मेरी खाला की बेटियां, वो उस स्कूल में गई। नया टीचर जो आया तो वो बच्चियों को इसी तरह जिस तरह आप बता रहे हैं वो हरासा करता था, परेशान करता था। मेरी बहनों ने आके मुझे बताया और मेरी खाला की बच्चियों ने जाके अपने घर बताया। दूसरी माओं ने बच्चियों को कहा जी इस बात को आपने यहीं पे रखना है, भाइयों को नहीं बताना, बाप को नहीं बताना, किसी को नहीं बताना, आपने ये जिक्र नहीं करना।
میری بہنوں نے مجھے بتایا, مجھے بڑا غصہ آیا کیونکہ جو ہمارا استاد تھا وہ بہت اچھا تھا. میں نے اس استاد کو اس دور میں خط لکھا کہ تم بندہ بنتے ہو کہ نہیں, ورنہ میں پورے علاقے کی ماؤں کو بہنوں کو اکٹھا کر کے تمہاری میں نے وہ لٹریشن کرنی, تم یاد کرو گے. تو اس دور میں شاہ جی آپ مانو گے میرے اوپر بدنامی لگی کہ اس نے استاد کو لو لیٹر لکھ دیا ہے. تو میں نے کہا میں نے لو لیٹر نہیں لکھا, وہ جا کے دیکھو میں نے کیا بس لکھا یہی ہے. ہے نا, لوگ نیگیٹو سائڈ پہ لے جاتے ہیں نا. آپ نے تو اقدام کر لیا, الزام تراشی جو آپ پہ ہوئی آپ نے برداشت کر لی. میں اپنے معاشرے کو بھی کہوں گا کہ یار کوئی خدا کا خوف کرے. لیکن آپ سنیں تو صحیح ہوا کیا, اس استاد نے کیا کیا, اس نے قرآن پاک سر پہ اٹھا لیا, وہ رویا, مسجد میں چلا گیا کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا, میں ایسا نہیں ہوں. لیکن اس کو پتا تھا کہ میں نے ایسا کیا ہے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ میں نے آواز اٹھائی, میں نے اس کو دھمکی دی, میں نے کہا تھا کہ تمہاری میں لٹریشن کروں گی. ایک بڑی بہن تھی نا, تو اس کے بعد اس نے میری بہنوں کو تنگ نہیں کیا, دوسری بچوں کو وہ ویسے ہی ہراساں کرتا رہا. تو اس طرح میں چاہتی ہوں کہ سب مائیں سب بہنیں وہ اپنی بہنوں کے لیے اپنی بچیوں کے لیے آواز اٹھائیں تاکہ نیکسٹ ایسا نہ ہو. یہ بالکل اٹھانی چاہیے. میں تو کہوں گا کہ اس کا بیڑا غرق کر دینا چاہیے ایسے لوگوں کا. اور حکومت سے بھی اپیل ہے کچھ ایسا قانون بنائیں کہ اس طرح کے بندے کو معافی نہ ملے. ایک بندہ جسے پنجابی میں کہتے ہیں نا کان ایک ٹنگ دین, جی جی تو میں نہیں سمجھتا کہ دوبارہ اس طرح کا کوئی واقعہ ہو سکتا. صحیح. تو سر اس طریقے سے ہر بندہ یہ سمجھتا ہے کہ جی ہماری بچیوں کا مستقبل داؤ پہ لگ گیا ہے, یہ نہیں سوچنا چاہیے. کچھ نہیں ہوتا. تو سر مطلب اب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں, جیسے میں نے اپنی بہنوں کے لیے اپنی بچیوں کے لیے آواز اٹھائی, آپ ماؤں کو جو گھر میں بہنیں بڑی بیٹھی ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے, وہ بچیوں کے ساتھ کس طرح کا رویہ رکھیں, کیا ان کو ٹریننگ دیں ابتدائی, تاکہ اگر کوئی ایسا ناقابل فراموش واقعہ ہوتا ہے باہر وہ گھر آ کے بتائیں. بیٹی کی سب سے پہلی دوست ہوتی ہے اس کی ماں. جی ان کو چاہیے کہ ماؤں کو بھی چاہیے کہ بیٹیوں کو دوست بنائیں, اور گھر کے مردوں کو بھی چاہیے کہ اپنے آپ کو تھوڑا سا باشعور کریں, اپنے آپ کو تھوڑا سا براڈ کریں, دماغ کو کھولیں. ایسا نہ کریں کہ بچی گھر بتائے, آپ تک بات آئے تو آپ بچی کو تعلیم سے ہٹا لیں. ایسے لوگوں کا محاسبہ کریں, جہاد کریں, اپنے حصے کا کام کر کے جائیں اس دنیا سے. تاریخ بھی آپ کو یاد رکھے گی, اور دینی طور پہ بھی اللہ تعالیٰ بھی آپ سے خوش ہوگا. تو سر آپ کیا کہتے ہیں کہ جیسے کہ لڑکیوں کے اسکول میں, گرلز اسکول میں پرنسپل جو ہے نا وہ میل ہے, ٹھیک ہے نا, پھر چپڑاسی ہے, گارڈ ہے, تو اس طرح کے واقعات آئے دن ہوتے رہتے ہیں. آپ کیا کہتے ہیں کہ مطلب وہاں پہ گرلز اسکول میں لیڈیز کا ہونا ضروری ہے, جینٹس کو نہیں ہونی ہونا چاہیے؟ لیڈیز چاہیے, سیکورٹی گارڈ بھی اندر داخل نہ ہو, پرنسپل بھی مرد نہ ہو. اگر کسی مرد نے اسکول بنایا ہے تو اس کا اسکول ٹائم میں داخلہ نہیں ہونا چاہیے, اس کا جو آفس ہے وہ باہر ہونا چاہیے. تو سر مجھے یہ بتائیں کہاں کہاں وہ سیف کریں, بس کا ڈرائیور چھیڑتا ہے, رکشے والا چھیڑتا ہے, ٹھیک ہے, بچی باہر نکلے وہ کہیں بھی محفوظ نہیں ہے, اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے اب ایک پنجاب میں تو ہیلپ لائن بن گئی ہوئی ہے, تو اس طرح کی ہیلپ لائن سارے صوبوں میں بنانی چاہیے. اور بچیوں کو پہلے بہادر کرنا چاہیے کہ آپ اس ہیلپ لائن پہ کال کرنے کی جرت کریں. جی تو یہ بچیوں کو خود کرنا پڑے گا, معاشرے کو ہمیں بدلنا پڑے گا, اور کسی نے نہیں بدلنا. مجھے نہیں لگتا کہ حکومت وقت ایسی کوئی لیجسلیشن کرے گی, ایسا کوئی قانون بنائے گی. ہمیں اپنی جنگ خود لڑنی پڑے گی. جتنے والدین ہمیں دیکھ رہے ہیں, آپ والدین کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اب اس اسکول کے بارے میں, اس پرنسپل کے بارے میں وہ کیا کہنا چاہتے ہیں, اور نیکسٹ جتنے بھی پرنسپل اس طرح کے ہیں, اس طرح کے استاد ہیں جو شرافت کا لبادہ جنہوں نے اڑا ہوا ہے, اس کو بے نقاب کیسا کیا جائے اور اس کو عبرت کا نشان کیسے بنایا جائے؟ اس میں والدین تو صرف شکایت کر سکتے ہیں, یہ ریاست کا کام ہے. جی ان کو ایک ایسی پریسیڈنٹ بنا دیں کہ ان کا بیڑا غرق کر دیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسا کرنے سے یہ کام ختم ہو جائے گا. صرف قانون بنانے کی دیر ہے, ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی. ناظرین اسی کے ساتھ اگر آپ ہماری باتوں سے متفق ہیں تو آپ کمنٹ بک ناظرین اگر آپ اسی کے ساتھ ہماری باتوں سے متفق ہیں تو کمنٹس بکس میں آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. اور اسی کے ساتھ مجھے اور شاہ جی کو اجازت دیں, میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور جتنے نیو دیکھنے والے ہیں بیل آئیکن کو پریس کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. اور اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں, ملاقات ہوگی آپ سے اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.